6 महीने से ये वाक़यात नहीं हो रहे हैं। पुलिस को भी खबर किया, बच्ची को दफना के गए हैं ना, 1.5 से 2 घंटे बाद ये आ गया। इसने मिट्टी इधर से हटाई है, इसने स्लैब को साइड पे किया और बच्ची की लाश को टांगों से पकड़ा, उसको बाहर खींचता हुआ ना दरिंदगी की तो ये इस तरह घसीट को उसको लेके जा रहा था। पूरे इलाके में ना खौफ व हरास फैला हुआ है। बड़ी मुश्किल से ये बंदा पकड़ा गया। 2 घंटे पहले पता चला इसकी जमानत भी हो गई। ये तो हमारा कानून है। ये कहते हैं ये जुर्म ही कोई नहीं है, लाश की बेहरमती ये कोई जुर्म नहीं है। इतनी गिरी हुई हरकत इंसान कर सकता है, ये ज़हन में नहीं, ये सोचा भी नहीं है। ये जो बच्ची है ना, इसको ज़िंदगी में भी सुकून नहीं मिला और मर के भी सुकून नहीं मिला। ये इंसाफ के लिए पुकार रही है, मुझे इंसाफ चाहिए। इसको गला घूट मारा गया, छत पे पड़ी हुई थी, मगर अभी कोई रिएक्शन नहीं हुआ। हम इंसान कहलाने के काबिल हैं हम लोग। कहते हैं कि मर के भी चैन ना पाएंगे तो किधर जाएंगे। मैं इस टाइम 11 साल बच्ची की कब्र के पास मौजूद हूँ, जिसकी कब्र की बेहुरमती की गई। दफनाने के ठीक 2 घंटे बाद एक आदमी आता है, उसकी कब्र को खोदता है, लाश को निकालता है और घसीटते हुए ले जाता है। मुकामी लोग उसको देखते हैं और उसको पकड़ते हैं। हमारे साथ मौजूद भी हैं जिन्होंने उसको मौके पर पकड़ा। और ये एक वाक़या नहीं है, इस कब्रिस्तान में इससे पहले भी इस तरह के बहुत से वाक़यात होते रहे हैं। और जो मुकामी लोग हैं अपनी मदद आपके तहत कभी दरख्तों पे पहरा देकर, दरख्तों पे बैठ के सारी रात पहरा देते रहे कि किसी तरीके से हम इस दरिंदे को पकड़ें जो जानवरों से ज़्यादा बदतर सलूक इन कब्रों के साथ कर रहा है। क्या मामला है कि जो सिर्फ बच्चों की कब्रों को टारगेट किया जाता है? अस्सलाम वालेकुम। मुझे बताएं कि ये कब्रिस्तान में इतनी देर से ये वाक़यात हो रहे हैं, आप ख़ुद बता रहे हैं कि 3-4 वाक़यात इससे पहले भी हो चुके हैं और स्पेशली बच्चों की कब्रों को टारगेट किया जाता है। कौन लोग हैं ये? अभी ये तो नहीं मुझे पता। ये 6 महीने से ये वाक़यात नहीं हो रहे हैं। पुलिस को भी खबर किया काफ़ी मरतबा। जब ये वाक़े हुए हैं ना, तो वो कहते हैं हम क्या करें, इधर आके हम रैकी करें, क्या करें। वो आता है, मर्ज़ी उसकी आए ना आए तो क्या। तो मैंने कहा अच्छा, फिर हमने ज़ाती तौर पर प्रोग्राम बनाया। सब ने ये कब्रिस्तान में मिलकर ना 5-6 अफराद हैं, तो हमने रैकी करनी शुरू कर दी। तो ये जब भी आता था ना, ये तो रात को ही आता था, रात को निकालता था। मगर इस मरतबा ऐसा हुआ है, जब बच्ची को दफना के गए हैं ना, तो तकरीबन 1.5 से 2 घंटे बाद ये आ गया। इसने मिट्टी इधर से हटाई है, तो इसके पास पेचकस था, उससे इसने स्लैब को साइड पे किया और बच्ची की लाश को उससे पकड़ा है, टांगों से पकड़ा, उसको बाहर खींचता हुआ ना। दरिंदगी की अब ये ना जानवरों और इंसानों में फ़र्क नहीं। तो ये बातें ही है ना, मेरे दिल से क्यों पूछे तो अब क्या फीलिंग है मेरी। बातें करना आसान होता, तो ये इस तरह घसीट को उसको लेके जा रहा था। तो ये साथी ने देख लिया कि दूसरी तरफ एक जनाजा हो रहा था, एक साथी ने इधर देख लिया, उसने इसको पकड़ा बड़े ज़ोर से, बड़ा खैर गमा मगर उसने पकड़ लिया। पकड़ के तो यहाँ पे पूरे इलाके में ना खौफ व हरास फैला हुआ है। इधर से मेरी बच्चियाँ भी नहीं इधर से आती, कह रही पापा इधर से ना डर लगता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पे ये मामलात हो रहे हैं, लोग डर रहे हैं। कब्रों को नहीं छोड़े वो बिल्कुल ऐसे ही। तो ये ना फिर हमने ये कैमरे लगवाए, ये लाइटिंग की, ताकि फिर ये दरख्त वगैरह कटवाए ताकि ना सारा हमें पता चले, मगर नहीं हल मिल रहा था। उस दिन ये बंदा पकड़ा गया, बड़ी मुश्किल से ये बंदा पकड़ा गया। मगर ये बिलीव करें, आज ही मुझे ना अभी 2 घंटे पहले पता चला इसकी ज़मानत भी हो गई है। ये तो हमारा कानून है। वो कहते हैं ये यार ये कोई ये है कोई, ये जुर्म ही नहीं है। वो ये कहते हैं ये जुर्म ही कोई नहीं है। ये जो है ना, ये लाश की बेहरमती ये कोई जुर्म नहीं है। तो सारा खोल दो, सारा जरा मर्दी आवे, जरा मर्दी जावे। ये तो मैं उन लोगों को कहता जिनके यहाँ पे हैं, कब्रों के हैं, लेटे हुए हैं, वो अपनी कब्र आके ना तो खुद ही हिफाजत करो। ऐसे कोई नहीं इन्हों की हिफाजत करने वाला, यकीन करें। सुनते थे कि जानवरों ने ये कर दिया। हाँ, यहाँ पे ना होता है। उधर भी हैं कुत्ते को 10-12 कुत्ते, तो मैं उनको डराता रहता हूँ। मैंने भी पहले भी एक इंटरव्यू किया था, मैंने उनसे मैं कहा यार ये आप समझते हैं शायद ये जानवरों का किसी का काम, जानवर का काम नहीं है, ये इंसान का काम है। मगर इतनी गिरी हुई हरकत इंसान कर सकता है, ये ज़हन में नहीं, ये सोचा भी नहीं है। वो बच्ची के घर वालों को इतला दी गई, उनको घर वालों को। अब मैं आपको क्या बताऊं, ये जो बच्ची है ना, इसको ज़िंदगी में भी सुकून नहीं मिला और मर के भी सुकून नहीं मिला। ये पुकार के इंसाफ के लिए पुकार रही है, मुझे इंसाफ चाहिए, इंसाफ चाहिए। इसको गला घूंट के मारा गया। जब ये मरी है तो इसका छत पे इसकी लाश पड़ी हुई थी, मगर अभी कोई रिएक्शन नहीं हुआ। कह रहे जी उधर से आ रही है और दी हुई है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है, मर गई है, इधर आ गई है। यहाँ पे भी ये कुछ हो रहा है। हम इंसान कहलाने के काबिल हैं हम लोग? नहीं। मुझे ये था जैसे कभी सुनता नहीं यार, इस बंदे को कम से कम फांसी होनी चाहिए। मुसलमान हैं हम लोग, हम मुस्लिम मुआशरे में रहते हैं। कोई वो बंदा होता ना तो मर जाता, ਉਹਨੂੰ ਸਾਈ ਨੂੰ ਤੇ ਨਜ਼ਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸਹੀ ਹੈ।
سائنس موقع دیا گیا باقی قبروں کے ساتھ بے حرمتی، وہ اس قبرستان سے جائے گا تو کہیں اور چلا جائے گا. تو جب یہاں سے پکڑا ہے نا اس کو تو کہہ رہا ٹھہرو ٹھہرو میں تمہیں دسنا میرے نال 2 بندے ہور بھی گئے نے. ہم نے کہا یار چھوڑ دو اسے، کہنا کچھ نہیں ہے، اگر اسے کچھ ہو گیا تو وہ باقی وہ جو بندے ہیں نا ٹارگیٹ میں وہ بچ جائیں گے. آپ کے تو دماغ میں یہ ہوگا کہ پولیس نکلوا لے گی. تو وہ پولیس نے نکلوا دیا نا اس کو، وہ تو گھر بھیج دیا صبح کے گھر جگہ. اس کی باتیں اس سے اگلوا لیتی کہ کون اس کے پیچھے مافیا ہے، کون گروپ ہے، کس کے ساتھ کام کر رہا ہے، کس مقصد کے. وہ تو بہت بڑا، یہ میری سوچ تھی مگر میری سوچ بہت چھوٹی تھی. وہ بہت بڑا گینگ ہے. اسی بندے کو وہ بالکل یہاں پہ صحیح تھا، وہ ادھر جا کے وہ بالکل پاگل بنا ہے. اس کا کارڈ بھی بنا ہوا ہے، یہ پاگل ہے، اس کا ذہنی توازن صحیح نہیں ہے. یہ دیکھیں ان کی تیاری کیسی ہے. جب بھی مسئلہ ہے تو یہ کارڈ ہم دکھائیں گے. وہ انہوں نے دکھا دیا، انہوں نے کارڈ دکھایا، دیکھو یار پاگل ہے. یہ آدمی نے کہا چھوڑو ان کو، پڑھیا جو وہ جرم ہی نہیں تھا. وہ سمجھتے یہ جرم کوئی نہیں ہے. یہ میرے اور آپ دیکھیں نا، یہ کوئی ان کا پیارا ہوتا تو شاید یہ جرم ہو جاتا. ہاں اصل بات یہ ہے. یہ میں ان کو کہتا ہوں، یہ خدا را آپ کی بھی بیٹیاں ہوں گی، جتنا ہمارے ہے نا آئی جی صاحب، آپ کی بھی کوئی بیٹیاں ہیں تو دیکھیں یہ بھی کسی کی بیٹی ہے. اس کو انصاف چاہیے. اس سے پہلے جو یہاں پر اس طرح کے آپ نے واقعات دیکھے ہیں 4 بار ہو چکا ہے، 6 بار ہوا ہے. تو کتنے بچوں، کتنی باڈی؟ 2 باڈی ملی ہیں، 4 مس ہیں وہاں پہ. اچھا، وہ باڈی آپ کو یہیں پہ ملی ہے کہ وہ آپ لوگوں نے وہ بھی اس طرح سے پکڑا تھا؟ اسی طرح ہی پکڑا، وہ بھی اسی طرح ہی پکڑا. ایک کو تو جو ہے نا وہ اسی طرح، یہ تو خیر اس نے دیکھ لی ہے نا لے کے جاتے ہوئے. دوسرا نا وہ کسی نے دیکھا تو وہ چھوڑ کے بھاگ گیا. پھر ہم نے اسی، بچے ہی تھے، وہ بھی بچے ہی تھا. یقین کریں میرے تو ابھی بھی نقش ہے اس بچے کی ویڈیو ہے نا، میں نے سب کی ویڈیو میں نے دیکھی ہوئی ہے، میں سب کو. تو میرا تو اندر سے ہل رہا ہے یار، یہ کیا ہے؟ ہم لوگ مسلمان ایسے ہوتے ہیں، اس طرح کے کام کرتے ہیں. یا پھر جلانا شروع کر دو، دفنانا ہی بند. وہ جیسے وہ بندہ بتا رہا تھا، یہاں پہ سیڈ بنا کے نا، پورا ایک جنگلہ سا بنا کے نا، اس کے اوپر لاک، یہ سلیپنگ کی جگہ نا لاک لگا دیں، تالا لگا دیں. یہ زیادہ بہتر ہے. توڑنے میں ٹائم تو لگے گا نا. یہ کوئی بھی آتا ہے سلیب پیچھے کرتا ہے. میری خدارہ لوگوں سے بھی یہ گزارش ہے، خدارہ قبرستان میں آیا کریں. جو آپ کے یہ عزیز و اقارب ادھر ہیں، آ کے دیکھا کریں ان کی قبروں کا کیا حال ہے. تو یہ جو ہوا ہے نا ابھی، یہ برداشت سے باہر ہے. یہ بچی نا پکار کے انصاف مانگ رہی ہے، مگر مجھے نہیں پتا اس کو انصاف نہیں ملے گا. ملنا ہی نہیں، ختم ہو گئی بات. آج مجھے تھا کچھ نہ کچھ تو اس کو سزا ہونی چاہیے. اس کی زندگی میں جو اس کے ساتھ زیادتی ہوئی، اس کو اس کا انصاف نہیں ملا، اس کو دنیا سے رخصت کر دیا گیا. تو اس کو اب کیا ملے گا؟ لیکن اللہ کے ہاں تو اس کو ضرور انصاف. وہ خیر، یہ تو میں ابھی 2 گھنٹے پہلے ادھر گیا ہوا تھا، بچی کے گھر کے پاس ہی میرا ایک دوست رہتا ہے. وہ یہ کہہ رہا تھا یار یہ تو گلا خیر، کہہ رہا بدفعلی ہوئی اس کے ساتھ، فیلی کر کے مارا گیا ہوگا. جو ہمارا رواج ہی بن گیا. کہہ رہا وہ نا، مگر ماں باپ نہیں بتا رہے. وہ کیسے بتائیں گے؟ وہ نہیں بتائیں گے. ان کی عزت کا معاملہ ہے. مگر یہ ہم لوگوں کا کام ہے. آپ اپنی بچی کی زندگی میں جو اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اس کے خلاف نہیں بول پائے، اس کے خلاف نہیں آواز اٹھا سکے، تو وہ ماں باپ اپنی بچی کی اس طرح کی بے حرمتی کے بعد کس طرح سے آواز اٹھائیں گے؟ اللہ ہم لوگوں کو ہدایت دے. اور ہمارے معاشرے میں جو اس طرح کے درندے ہیں، ہمارے اداروں کا کام ہے کہ ان کو عبرت کا نشان بنائے، تاکہ اگر اس ملزم کو چھوڑ دیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس قبرستان سے تو چلا جائے گا، لیکن اور بے شمار قبرستان ہیں اور بے شمار اس طرح کی بچیاں ہیں، اس طرح کے بچے ہیں جو اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو آزاد کر دیا جائے گا ان کی قبروں کی بے حرمتی کرنے کے لیے. اجازت دے مجھے. اللہ حافظ.